अस्सलाम वालेकुम। खबर हाट में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन और हज़रात, आज शो के आगाज में आपको लिए चलेंगे ख्वाजा सराओं के यहाँ। क्या खबर थी तेरी महफिल से चलना होगा, क्या खबर थी तेरी महफिल से निकलना होगा, दिल लगाएगा मगर साथ निकलना होगा, क्या खबर थी तेरी महफिल से गुजरना होगा। आज इतनी खुशी से क्यों गाया है? क्यों, क्या वजह क्या? हमजा यार हमजा के खिलाफ क्यों तुम इतने? उसने तुम्हें क्या कहा है? अच्छे के खिलाफ नहीं, साडा बिरा है गाओ। फिर खुशियां क्यों मना रहे हो? असल तो असं पीटीआई दे हैं ना सारे। हाँ जी, सारे के सारे पीटीआई। अच्छा एक गल तो दसो जनाब, ये सारे मुल्क के खुसरे पीटीआई च क्यों नहीं? शर्म करो, क्या बेहूदगी। ट्रांसजेंडर कहते हैं। अच्छा उन्हें इतराज नहीं पीटीआई से घुस गए। यार ये लफ्ज गलत है, नहीं अदा करते। कुछ और बात करें। हाँ जी, खान साहब की मोहब्बत की आपको पता सजा क्या मिली मुझे? दिखा जरा ये देखें। ओए ये क्या हुआ? सियालकोट वाला जलसा जरा रोका पुलिस ने। जी जी जी, उस्मान डार वाला। असि सारे उत्थे डैमेज हुए हैं। ये दिखाओ नहीं क्या? पिंकी विखा ना जरा ये देखें आप। ओए होए, इधर अम्मी ने वेखो। तो ये क्रेन ऊपर चढ़ गई? ओ डीपीओ क्रेन तो घट नहीं सी। तो उसने क्या किया? मेरे पैर पे चढ़ गया, मेरा गिट्टा निकल गया, ओए। मेरी चीख सुन के अम्मी का तुरहा निकल गया। बहुत मोटियां से बनी हुई थी, मामा दबा करते हैं। अब समझ नहीं आती उनकी बात। ये साथ कौन है? इनका नाम मुस्कान है। ये जलसे जो सड़ गई थी। ये लाइटां वाले खंबे पे चढ़ी सी जनाब। मेरा पता नहीं ले रहे, बड़ा दुख हो रहा है मुझे गुजियां सट्टे लगी हैं, मेरा अंग अंग दर्द हो रहा है, काम भी नहीं हो रहा, डांस भी नहीं हो रहा। हालांकि आज इतना दिल चाह रहा था डांस को, इतना दिल चाह रहा था। क्यों आज क्यों चाह रहा था? हमजा की खुशी में और क्या। वैसे हमजा वाला मामला एक्सपेक्टेड था, ये कोई नई बात नहीं थी। प्रीएम्प्ट कर रहे थे वो भी और इधर भी। क्या कहते हैं शकील साहब आप? अब मेरा ख्याल है इलेक्शन करने पड़ेंगे, किसी पार्टी के पास भी वाज़ेह अक्सरियत नहीं है। अगर नहीं है तो फिर इलेक्शन होंगे। आखिर क्या वजह है कि हर बात इलेक्शन की तरफ ऑटोमेटिकली जा रही है? डेमोक्रेसी में यही होता है ना जी, अगर किसी पार्टी के पास अक्सरियत नहीं है तो फिर इलेक्शन। एक दिलचस्प बात वफाकी हुकूमत के बारे में हो रही है कि वहां अक्सरियत है 2 वोट से। एक वैसे ही अल्लाह को प्यारा हो गया, एक रह गया पीछे, और 2 वोट्स वो हैं जो काफ लीगी डिफेक्टर्स हैं। अगर परवेज इलाही कह दें जनाब इन्होंने तो मुझसे इजाजत ही नहीं ली, तो ये जो हालिया रूलिंग है सुप्रीम कोर्ट की, उसके मुताबिक तो आप क्या कहते हैं जी? बस सर नविश्ता दीवार जो है ना वो इसी को कहा वैसे नविश्ता दीवार तो यही है कि बात आप माने या ना माने, आप चाहें या ना चाहें, इलेक्शन की तरफ जा रही है। और मुझे इवन अक्टूबर से भी पहले इलेक्शन होता नजर आ रहा है। सर मेरा एक सवाल है जनाब। बजट से पहले आपको नजर आ रहा है? नहीं नहीं, बजट से पहले क्या, बजट तो इन्हें अप्रूव करवाना चाहिए किसी निगरान सेटअप से, क्योंकि दुनिया भर के ताने, गालियां और बद्दुआएं वो बेचारे निगरानों को मिल जाए और मुश्किल फैसले वो कर जाएं। सितंबर में इलेक्शन हो, अक्टूबर में नई गवर्नमेंट आए, वो आके ना सिर्फ इस सारे मामले को एंडोर्स करे, बल्कि अगर अच्छा तगड़ा कायद इस वक्त चाहिए, एक तगड़ा लीडर मेरी तरफ से वो कोई भी हो, भले से जरदारी क्यों ना हो, हाकम बदहन, नवाज शरीफ हो, इमरान खान हो, अगर तगड़ी अक्सरियत लेकर आया और पहली अपील ये करे कि हमने विदेशी चीजें पूरा साल नहीं खरीदनी, कोई इंपोर्टेड स्टफ इस्तेमाल ही नहीं करना, पर चेंज करें तो सही। और खास तौर पे ये जो एफ्लुएंट क्लास है ना, जिसको मैटर ही नहीं करता कि महंगी क्या और सस्ती क्या, देशी क्या और विदेशी क्या, उसे चाहिए कि वो मिसाल कायम करे, अरिस्टोक्रेसी अपने आप को कंट्रोल करे। आप देख लीजिएगा इन लेस देन अ ईयर आप कहां से कहां पहुंच जाते हैं। आप कितने % कर्जे उतार लेंगे अपने। आप लोकल स्टफ कंज्यूम करें। सबसे अहम पाम ऑलिव ऑयल, नंबर 2 फॉसिल फ्यूल, नंबर 3 आपकी इवन एयर ट्रैवलिंग बड़ी अहम है। आपको पता है कितना ज़र मुबादला एयर ट्रैवलिंग की नजर हो जाता है जी? कितना पैसा आप मेकअप और परफ्यूम पे, टॉयलेटरी पे खर्च कर लेते हैं। ये सारी चीजें लोकल अवेलेबल हैं। कैसर बंगाली एक हमारे बड़े प्रोमिनेंट एक इकोनॉमिस्ट हैं, वो ये कहते हैं कि हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उन्होंने एक बड़ा इजी रूट बना लिया है कि फैक्ट्री बंद कर दो और रियल एस्टेट में या स्टॉक एक्सचेंज में पैसा लगाओ। जी जी। कि फैक्ट्री लगाएंगे तो उसमें बड़े मसाइल आते हैं, लेबर के मसाइल, फिर इंस्पेक्टर्स आ जाते हैं। ये जो चीज़ है ना जी, हमें अपनी एक्सपोर्ट्स पे तवज्जो देनी चाहिए। रियल एस्टेट को डिस्करेज करें। जो पैसे वाले लोग हैं जो अपनी जिम्मेदारी को महसूस करें, वो ऐसी फैक्ट्रियां लगाएं जो माल एक्सपोर्ट हो सके।
بالکل ٹھیک. اور آتف میاں کا بھی میں نے ایک انٹرویو سنا جو بہت پرومیننٹ پرنسٹن میں از ون آف دا ینگ اکانومسٹ جن کا کہتے ہیں جی نوبیل پرائز ان کو بڑا لائکلی ہے کہ ملے. تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو ایکسپورٹس پہ توجہ دینی چاہیے. جیسے پچھلی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ 50 لاکھ گھر بنائیں, کہتا جی گھر سولوشن نہیں ہے, یو نیڈ تھنگس ٹو میک تھنگس دیٹ آر ایکسپورٹیبل. اب میں کنٹیسٹ نہیں کر رہا لیکن ریکارڈ کی درستی کے لیے گزارش ہے کہ ایکسپورٹس نے اگر اپنا پرائم ٹائم دیکھا ہے نا تو عمران خان کے دور میں دیکھا ہے. آپ اسٹیٹسٹکس دیکھ لیں. آپ نے ایک مری ہوئی انڈسٹری, فیصل آباد نے اسی لیے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا ہے کہ ایک مرے ہوئے ٹیکسٹائل سیکٹر میں اس نے جان ڈالی اور ہمارے پاس اگلے 5 سال کے آرڈرز جیب میں ہیں. کوالٹی امپروو کی ہم نے, یہ ساری چیزیں ہیں لیکن یہ ابھی بہت کم ہے, اس سے بہت زیادہ ہونا چاہیے. سر یہاں پہ میں یہ بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سرامک میں کافی ایکسپورٹ ہوئی, اس کے بعد آپ دیکھیں کہ سیالکوٹ میں ایسے نہیں لوگ کرینوں کے نیچے لیٹے, وہ اس لیے کہ عمران خان نے بڑا اچھا پیکیج دیا تھا ان کو, اور ان کی بھی ایکسپورٹ جو ہے وہ بھی بڑی ہے لیدر کی اور فٹ بال کی. عمران خان نے کوئی گلے کا پیکج نہیں دیتا تھا. اگر میرے لیڈر نے کال دے دی تو میں تو وعدہ کر لوں گا, اور جتنی دیر میں نے پہلے بھی وعدے کیے رکھے ہیں الحمدللہ وہ پورے کیے ہیں, پھر سے وعدہ کر لیں گے کہ کوئی چیز ایسی نہیں استعمال کرنی. اور اگر ہفتے میں 2 دن فاسل فیول کی چھٹی ہوگی, میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, تھوڑا ٹانگا اگر مجھے لانا پڑا تو وہ بھی لے آؤں گا. سارا ٹانگے والی جڑی تسی صلاح دیتی نا بڑی چنگی ہے, جو بمب تے بہ کے سفر کرن دا مزہ نا. ہاں سارے گاؤں بمبو تو باہر نال گاون بھی گاں دی آندی ہے. ایک دن نے گانا گایا دا تھا مکے گا گھوڑے نے لت ماری, پھر شروع ہو گئی. ہم تو تھوڑی اجازت دو نا میک اپ دی. اور لوکل میک اپ بھی ہے نا. آپ کو پتا ہے ہم درزیوں کا کام شروع کرنے لگے ہیں اب سب مل کے. بات ڈھابے کی ہوئی تھی, اب تم درزیوں کی طرف چلی گئی. ਢਾਬਾ ਖੋਲਿਆ ਸੀ ਜੀ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਗੀ ਲਈ ਢਾਬਾ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ, ਕੋਈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਘੋੜਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਸਾਡਾ ਹੋਟਲ ਟੁਰ ਗਿਆ. ਆ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੇ ਨਾ ਬੜੀ ਜ਼ਿੱਦ ਕੀਤੀ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਆਟੋਗ੍ਰਾਫ ਲੈਣਾ ਹੈ ਮੱਥੇ ਤੇ. ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਮੱਥਾ ਵੇਚਾਂਗੇ 700-800 ਰੁਪਏ ਦਾ ਤੇ ਵੇਚ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ. ہاں ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਈਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵਾਇਰਲ. اللہ کی عطا ہے یہ. عمران نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ میں اتنا پاپولر ہو سکتا ہوں. وہ بیٹھے بٹھائے یوں لگتا ہے جیسے یہ سارا اسکرپٹ اب تو خیر ثابت ہو گیا ہے, طے ہو گیا ہے کہ یہ ڈیوائن اسکرپٹ تھا, کہیں اور سے لکھا گیا تھا, یا نیچے والوں نے کچھ اور سوچا تھا. اس نے خود کہا, عمران ریاض خان کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے کہا یہ اس کی سٹنٹ کا آخری دن تھا, تو کہنے لگا کہ اسکرپٹس 2 ہوتے ہیں, ایک جو ہم انسان لکھتے ہیں اور ایک وہ جو اوپر لکھا جا رہا ہو. اور دیکھو کس قدر پروفیٹک بات کی اس بندے نے, اس لیے کہ اللہ کو ایک تو اس کی بہادری پسند آئی کہ وہ ڈٹ گیا, دوسرا اکیلا ہے اور پوری دنیا کے 2 نمبر لٹیرے اور سکہ بند پولیٹیکل کرمنل اس کے خلاف صف آ رہا ہے, وہ پھر بھی کھڑا ہو گیا. اللہ نے پھر اپنی کمک بھیجنی تھی, اپنی مدد دینی تھی. آپ نے اس بابے کا معاملہ دیکھا ہے جو پاسر بائے تھے ساتھ سے گزر رہا ہے؟ بابا صافے نہ صاف کر رہے ہیں. نہیں, وہ میں نے اس لیے گروپ میں نہیں کیا کیونکہ خواتین ہیں اور اس میں اس نے گالیاں دی یار, سن کے بخدا آنکھیں پرنم ہو جاتی. اور لاہور کا واقعہ, ایک آدمی گزر رہا ہے اندرون شہر میں, تو ایک بندہ انٹرویو میں کسی کو, ٹی وی چینلز بھی تو اب ہر ایک کے پاس, جس کے پاس مائک ہے وہ اب ٹی وی چینل بن چکا ہے, تو اس سے کہتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے اس وقت کی تو پوچھ رہا ہے کہ مہنگائی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, تو وہ بندہ اینٹی عمران ہوگا. وہ کہتا ہے کہ عمران کو سب سے پہلے تو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. اب سارے یہ پاس سے گزرتے گزرتے رک گیا, کیمرے کے اندر ہے جی سر, اور واپس آیا, کہتا تو کیوں نہیں مر جاتا, تیری یہ تیری وہ تیری. اس نے پوری گردان کرنے کے بعد کہا کہ تو بے غیرت ہے, ہاں جی, تو چوروں کا ساتھ دے رہا ہے, تو نے زندگی بھر حرام ہی کھانا ہے. اینڈ ہی واز اسپیچ لیس. حالانکہ یہ بزرگ تھا, وہ کہہ رہے تھے جی آپ گالیاں دے رہے ہیں مجھے, انہوں نے کہا میں گالیاں دے رہا, میں تینوں عقل دے رہے ہیں. دس واز ناٹ گڈ. لیکن اس وقت پولرائزیشن, جذبات اس حد تک ہو چکے ہیں. مریم نواز نے کہا تھا کہ عمران صاحب جب آپ پروٹوکول کے بغیر باہر نکلیں گے نا آپ پر آوازیں کسے جائیں گے. آپ دیکھیں اور رانگ شی واز. وہ باہر نکلا ہے, اس کے باری صدقے جا رہے ہیں لوگ. ہاں جی, جیسے وہ G9 میں گیا ہے کراچی کمپنی, اور ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ مختلف جگہوں پہ گیا, لوگوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا, اور آپ پرائم منسٹر ہوتے ہوئے بھی تمام تر پروٹوکول کے باوجود مسجد نبوی میں آپ پر آوازیں کسے گئے, خانہ کعبہ میں آپ پر آوازیں کسے گئے. لندن میں تو جو ہوتی ہے تو ہر جگہ ہوتی ہے.
اس لیے یہ کہنا غلط ہے کہ دونوں طرف سے معاملہ نہیں. ادھر بہت جذباتی ہیں, پہلے ہی جذباتی تھے, مزید ہو گئے اس واقعے کے بعد کہ جناب ہماری ایگو ہرٹ کیا آپ نے. جس طریقے سے راتوں رات اس کو نکالا ہے جیسے اس نے پتہ نہیں 5 لاکھ قتل کر دیے تھے. وہ اس دور کا ہٹلر تھا کہ آپ نے اس کو اس طرح کر کے انسیریمونیسلی اس کے بارے میں باتیں مشہور کی کہ 2 افسر گئے تھے, انہوں نے اسے مارا ہے باقاعدہ, تھپڑ مارے ہیں. کتنا خوش ہو رہے تھے بیچارے وہ بد نصیب, اور آج ان کا حشر کیا ہوگا. وہ مسند اقتدار پہ آئے یا نہ آئے یہ اس کے لیے میٹر ہی نہیں کرتا. عمران نے اس قوم کو بھی ریڈیم کیا اور اپنے آپ کو بھی ریڈیم کیا. جی بابے تو ذکر کیتا نا یہ ویڈیو میں جو ہے, ہاں جی وہ میرے کو بھی لنگیا ہے, پھر واپس آیا انہیں میں نے بھی گالا کٹی گئی. سر نواز شریف کے ہیلی کاپٹر کے بارے میں بڑی باتیں ہو رہی ہیں. مریم اورنگزیب کو پتہ نہیں کیا سوجی بیٹھے بیٹھے کہ جی یہ جہاز کا ناجائز استعمال ہوتا رہا ہے. عمران خان اپنا ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا حساب نے ذرا بتایا کہ وہ پہلی بات تو یہ کہ آپ مامے لگتے ہیں کہ اگر وہ اپنا جہاز استعمال کر رہا ہے, اپنا ہیلی کاپٹر اس نے لیز پہ لیا ہے, رینٹ پہ لیا ہے, خریدا ہے, ایف بی آر پوچھے اس سے آپ کون ہوتے ہیں. اس نے یہ کہہ کرنا خام خواہ بیل مجھے مار. وہ جو نواز شریف کا سٹاف تھا, جو کرنل صاحب جو اس کے ساتھ فلائنگ کرتے تھے, ہیلی کاپٹر کے پائلٹ, انہوں نے ایک ویڈیو اور اس کے بعد ایک آڈیو آ گئی ہے جو کرنل صاحب کے ساتھ ایک دوسرا آفیسر تھا, اس نے بڑی لرزہ خیز باتیں کی. اس نے کہا کہ تقریباً 10-11 جہاز ان کے ڈسپوزل پہ ہوتے تھے, انکلوڈنگ ہیلی کاپٹرز, چاپرز, ہر وقت ایئر بورن ہوتے تھے, وہ ہر وقت, وہ ٹکتے ہی نہیں تھے. اب بچے کے لیے یہ لایا جا رہا ہے, اب انکل کے لیے یہ منگوایا جا رہا ہے, اب فلانے کو چھوڑنے جا رہے ہیں, فلانے کو لینے جا رہے ہیں. جیسے ہیلی کاپٹر نہ ہو گیا 9 نمبر ویگن ہو گئی نا. ہاں جی, 9 نمبر ویگن سے بھی بدتر. اس نے پھر مثال دی ہے, کہتا ہے میری آنکھوں کے سامنے ہی واقع ہوا ہے, یہ نہیں کہ میں سنی سنائی بتا رہا ہوں. کہتا ہے ہم نے ٹیک آف کیا, ابھی حدود سے باہر نکلے ہیں تو ایک دم خیال آیا کہ جی وہ بیٹ جس سے نواز شریف بیٹنگ کرتے ہیں وہ پیچھے رہ گیا. They had to just imagine, یو ٹرن لیا, واپس آئے, اور دوسرے صاحب جنہیں وطن کی بڑی پیڑ جاگ اٹھی ہے, درد جاگ اٹھی ہے کہ وطن کو بچانا ہے, پاکستان کی خاطر یہ اتحاد بنا رہے ہیں. یہ سندھ والے بھائی جان پیرس میں تھے اور بھنڈیوں کی فرمائش کی انہوں نے, تو وہ موراکو سے لائی گئی تھی. السلام علیکم آفتاب, کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک. یہ 3 زاویے 2 ٹانگے پالشے نو کہندے میری لتاں گھٹ ہو گئی, کہ کہندے تے پہلوں بھی گھٹ گیا جی. ادھر آ جاؤ خالو جی, اتنے آ جاؤ. تو سن خالو نال پیار ہو گیا. ہائے مینوں رب دی سو خالو نال پیار ہو گیا وے چنا سچی مچی, وے چنا سچی مچی, او خالو رب دی سو خالو نال پیار ہو گیا وے چنا سچی مچی. ایزی ہو بیٹھو نا تسی, ایزی بدتمیزی ہے یہ. آفتاب ان خواجہ سراؤں کے لیے کل رات میں نے پھر سوچا, سارا دن کام کرتا رہنا, رات کو خزیاں تے فوکس کر لینا. آفتاب بکواس کر رہا ہے, میری بات سن. کال کرو نا تسی کدھر. آفتاب صبح کا سین ہے, سورج طلوع ہو رہا ہے. اچھا لیڈ میں یہ ہے. خالو آپ کی بات مجھ سے ہوئی تھی, انہوں نے کہا تیرا لیڈ میں. تمہیں شرم نہیں آئے گی لیڈ کرتے ہوئے؟ تم اس کا مقابلہ ہو بھلا, تم اس کی بہن بنو, اس کی والدہ کا رول کرو. میں والدہ کا رول کروں. 1 منٹ, لیڈ پہ یہ سیکنڈ لیڈ ہے. اسے میجر سپورٹ میں رکھ لو. آپ میجر سپورٹ میں ہیں. یہ میں میری سپورٹ نہیں لے رہی, میں دس دن ہمیشہ جیلس ہونی میں میں نظر ثانی کرتا ہوں, مجھے چھوڑنے پڑے. اچھا چھوڑو, فوراً چھوڑو. آپ کیا کہتے ہیں, آپ ریکنسیڈر کر رہے ہیں؟ آپ ضرور, کیوں نہیں. ہیلو بات سنے, ایڈا تیز دوڑ بھی لگتا کون ہے سر؟ یاد ہوئے گا میں فین ہے انہوں کا, استاد جی میرے کی شور پیا سی. ادھر میں میری بات خالو خلیل آیا پوچھ لیں, انہوں نے کہا مینو فلم میں لیڈ رول تے کاسٹ کیتا ہے. مینو فلم چ لیڈ دا رول ملنا چاہیے. مینو انہوں نے کہا تسی فیصلہ کرو جی, دسو. میں نہیں کر رہا, آئی ایم آؤٹ. اوہو کوئی پریشانی نہیں, میں فیصلہ کرنا. فلم دی ہیروئن سیٹ کرنی ہے. سیدھی جی گل ہے کہ فلم دی ہیروئن جڑی ہے لمبی ہونی چاہیے. نہیں بہت لمبی بھی نہیں ہونی چاہیے, بندہ خسرا لگتا ہے. درمیانی بڑے دانت نکل رہے ہیں کی. لو جی میرے حساب نال نا لیڈ رول پنکی دا ہونا چاہیے. میری
ہو گیا تمہیں کیوں لڑ رہے ہو استاد جی کو خواتین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک ہمارے ساتھ سے. اچھا ایک چیز بتا دو. ہاں جی. یہ جو آتا ہے بعد میں سفید پوش یہ کون ہے؟ یہ تو رنگ پتہ ہی نہیں گا. ہر دفعہ تم یہ کہہ دیتے ہو اور اس کے کپڑے پاڑ دیتے ہو. ویلکم بیک. خواتین حضرات آج کا گانا ہم نے فلم چنوے سے لیا ہے. نہایت شاندار کمپوزیشن فیروز نظامی کی. فیروز الدین شرف کے لیرکس ہیں اور بہت خوبصورت گایا میڈم نور جہاں نے. پیش کرنے جا رہی ہیں اکاشا گل. ویلکم بیک. جی عروبہ. خبر ہے کہ طالبات سے کرایہ وصول نہ کرنے والا رکشہ ڈرائیور سوشل میڈیا پر وائرل. یہ پشاور کی کہانی ہے. جی. عرب شاہ نامی رکشہ ڈرائیور ہے. جو اس نے ریزن بتائی ہے وہ بڑا ٹچ کرتی ہے آپ کو. کہتا ہے کہ
میری بہنیں تعلیم سے صرف اس لیے محروم رہیں کہ ٹرانسپورٹ میسر نہیں تھی. ہم فیس دے لیتے اوکھے سوکھے ہو کے, لیکن انہیں لے جانے واپس لانے کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا. تو میں ڈیلی 100 بچیوں کو لے جاتا ہوں, واپس لاتا ہوں فری آف کاسٹ, تاکہ یہ تعلیم کے بغیر نہ بیٹھی رہے. بھائی سبحان اللہ, مزہ آ گیا. اسے دیکھ کر, اس کی یہ کہانی سن کے مجھے وہ شخص یاد آیا جس کے بارے میں بل گیٹس نے کہا تھا کہ ہاں ایک بندہ مجھ سے بھی زیادہ امیر ہے. یاد ہے آپ کو وہ کہانی؟ آپ کو یاد ہونی چاہیے. بل گیٹس سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے اپنے سے زیادہ امیر آدمی دیکھا ہے کبھی؟ تو سیٹ ہاں ایک آدمی میں سمجھتا ہوں مجھ سے زیادہ امیر ہے. یہ اس دور کی بات ہے جب ہی واز دا richest man on planet Earth. تو وہ بڑے اشتیاق سے انٹرویور کہنے لگا یہ فوراً بتاؤ وہ کون سا ہے جو تم سے زیادہ امیر ہے اور ہم نہیں جانتے. کہتا ہے میں ایام غربت میں اسٹرگل کا دور تھا تو اکثر ٹریول کیا کرتا تھا. ایک اخبار والے سے میں نے وینڈر سے کہا کہ مجھے اخبار دے دو. اس نے نکالی تو میرے پاس چینج نہیں تھا. میں نے کہا سوری میرے پاس. تو وہ سمجھ گیا, کہتا کوئی بات نہیں لے جاؤ. نیکسٹ ٹائم اتفاق سے چند ماہ بعد پھر میں نے اخبار لیا اور اس دن مجھے خیال آیا کہ پہلے دن تو میرے پاس چینج نہیں تھا, آج میرے پاس پیسے ہی نہیں ہیں. وہ پھر بھاپ گیا. اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں, تم لے لو لے لو لے لو. تو کہتا ہے میں نے پھر لے لیا. کہتا ہے کوئی بات نہیں, یہ میں اپنے پروفٹ میں سے دے رہا ہوں, ڈونٹ وری. اچھی بات ہے, اخبار بینی کو فروغ ملنا چاہیے. آفٹر 18-19 ایئرس اسی ایئرپورٹ پہ وہ پھر اسی وینڈر کے پاس گیا اور اسے کہتا ہے کہ تم نے مجھے پہچانا ہے؟ تمہیں کون نہیں پہچانتا؟ یو آر بل گیٹس, دا ریچسٹ مین آن ارتھ. اس نے کہا کہ تم نے یہ بھی پہچانا ہے کہ میرا تمہارا ایک تعلق تھا؟ کہتا ہاں, تم نے مجھ سے اخبار لیے تھے 2-4 دفعہ. واو, ہی ریممبر. یس. تو کہتا ہے کہ تم حکم کرو میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں. اینڈ اس نے کہا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے, میں ٹھیک ہوں, ایفلوئنٹ ہوں, مزے میں ہوں. اس نے کہا نہیں نہیں نہیں, میں نے کمپنسیٹ کرنا ہے کہ جو تم نے نیکی کی میں اس کی تلافی. کہتا ہے میں نے تمہارے ساتھ نیکی اس وقت کی جب میں بہت غریب تھا, افورڈ نہیں کر سکتا تھا, میں نے پھر بھی تمہارے ساتھ نیکی کی. تم مجھے آج ریٹرن دینے اس وقت آئے ہو جب تم نہ صرف امیر ہو چکے ہو, دنیا کے امیر ترین آدمی ہو چکے ہو. تم سمجھتے ہو کہ میری نیکی تمہاری نیکی کے ساتھ میچ کرتی ہے؟ میں نے کہا ہی از دا ریچسٹ مین آن پلانٹ. مطلب میرے کو اسی حلیم مفت کھادا ہے. وہ اب بھی تمہیں مفتی دے گا بچوں. کیوں سر؟ کیونکہ تمہارے پاس پیسے آج بھی نہیں ہوگے. ہمارا مشترکہ دوست تھا افتخار مسعود جی, گورنمنٹ کالج میں, تو گجرانوالہ کے 6 روپیہ کرایہ لگتا تھا. بہت پیارا دوست ہمارا. وہ بس میں بیٹھا, آج کل ماشاءاللہ وہ ملٹی ملین ایئر ہے. ڈالر. یس, جانا تھا گجرانوالے, تو 6 روپے کرایہ لگتا تھا. تو اس نے دیکھا بٹوا ادھر ادھر 4 روپے تھے. ساتھ والے سے کہتا بھائی صاحب 2 روپے مل سکتے ہیں؟ کہنا ہٹا کٹا ہے, محنت کر کے کمایا کر. کیا کہنے. بہترین بات. سر ویسے بل گیٹس کو جڑا ایس ایم دنیا کا فرسٹ ہے امیر, ایلون مسک, اس کو کنے مسک ٹیپ ہون گے؟ ایلون مسک کے پاس تو $350 ہے. $350 روپیہ, $350 بلین ڈالر. پاکستانی دسو نا, دیکھو یہ اتنی. پاکستان میں یہ رقم کیلکولیٹ کرنے پر دفعہ لگتی ہے, اس لیے چپ. سر میں دسو, میں جاننا چاہنا. اب تمہارا حال جو ہے نا وہ شفیق الرحمان کے کیریکٹر کی طرح شیطان تھا نا, روفی. تو کلاس میں بیٹھا تو استاد نے کہا کہ ایک عام اندازہ ہے کہ دنیا 10,000 سال بعد ختم ہو جائے گی. کہتے جی کیا کہا آپ نے؟ کہتا دنیا 10,000 سال بعد ختم ہو جائے گی. تو یا اللہ تیرے شکر ہے, میں نے سمجھا 1,000 سال بعد ختم ہو جائے گی. ایک کی جگت سی ہے. آپ نے 100 سال بعد بھی نہیں ہونا, تو آپ کو 1000 یا 10,000 سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب وہ تو آپ کی بات صحیح ہے, لیکن میں نے تو آپ نے $300 بلین کیا کرنا ہے؟ کیا کرنا ہے یہ پوچھ کے تم سے. کہتے ہیں جس گاؤں نہ جانا ہو اس کا رستہ کیوں پوچھنا ہے؟ یار تو بچیاں نے دسنا, انہوں نے دس دے میرے کو 30,000 روپیہ نواں, بس وہ بھی 10 والے. کیسی تینوں پتا گھٹو گھٹ کوئی 4.5 لاکھ ارب کروڑ اس طرح کے کوئی پیسے بن. یہ باتیں ببو وہ کرتا ہے جو پیسے کے ساتھ obsessed ہو, صبح دوپہر شام. جو مزہ خود کما کے خود بنا کے آتا ہے نا, وہ پکی پکائی بنی بنائی پہ
कभी नहीं आ सकते। जो चपटने में मजा तुसी की नहीं, जो कमाने में और मेहनत करके कमाने, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा बब्बू साहब ए नहीं कर दे, ए कर देने तानू। नहीं नहीं, बब्बू मजदूर आदमी है, बहुत गैरत वाला है। आप शरारत में जो मर्जी कहे, बात चीजों में कानून शिकनी करता है वो, ये मुझे नहीं पसंद। मसलन ही डजंट माइंड अगर कोई यूं करके इसको वेले दे, भाई वाई, अभी तक मुझे पता है तुम कन्विंस नहीं हो। सर मैंने किन्ने कवालों के फोन आए ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜੀ ਬਹਿਸ ਛੇੜਤੀ ਉਹ ਨਾਮੇ ਮੌਲਾ उन्हें कहे कि वो जो थोड़े आपको नजर के तौर पे पेश करते हैं ना, वो उन पैसों से बेहतर है। इस तरह तो ये नाचने वालियों के ऊपर फेंकते हैं, यूं कहे तुम नाचने वाली हो जी ਕਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ और सब आवे भी चुप करके बैठे कितने नफीस लोग देखो सिर्फ वक्त तो बाद 10 मिनट बाद यही करते विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। पीर साहब देखो यार पीछे वो देखें कितने प्यारे बैठे निढाल साहब हमारे। हाँ जी, और नार रंगीला सा लॉन मकसूदी बिलीव दी। वेलकम बैक। मदीना हज़रात, ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है डमी म्यूजियम से आए राना सनाउल्लाह और शेख रशीद साहब। आई ऑब्जेक्ट योर ऑनर। ओके, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब। दैट्स मोर लाइक इट। हाँ जी, 7 दिन के गार्ड हैं। ये गार्ड शेख रशीद साहब के हैं। वो तू अन्ना तो नहीं हो गया है? अरे दीवानो मुझे पहचानो, मलबैक के वजीर दाखिला है जनाब। सबसे पहले तो बहुत मलबैक का बहुत मुबारकबाद। ये आप अदालती फैसले की बात कर? उन्हें अल्लाह माफ करे जनाब, ओदे वाल आ रहे हैं। अच्छा आइए आइए। पहली दफा आपने मुझे बतौर सियासतदान बुलाया है। इस शो में मैं कोई 1500 बारी एज डांसर आ चुका हूं। उसके लिए आपको मुबारकबाद जनाब। इसमें कुछ हमारी किस्मत भी है कि पहली बार हम हुकूमत में आए हैं इस टेन्योर में। मतलब है कि खाली आपका कसूर नहीं है। राना साहब, एक खास आपका यूनिक सा स्टाइल है बोलने का। मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया। ये मैं तारीफ नहीं कर रहा। फिर अच्छा यार ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਜੁਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਐਸੀ ਐਸੀ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਰੇਟਿੰਗ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣੀ। मैंने आज तक नहीं वैसे सुनी। ਲਓ ओए ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਜੁਗਤ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ, ਦੇਖਣਾ ਕਿੰਨੀ ਪੱਕੀ ਹੁੰਦੀ, ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ। नहीं रहने दे, बात च करांगे। Am I allowed to do a जुगत? Yes, please be my guest. नहीं ऐ नहीं, वो तू सामने आ। नहीं, इस पे तो कोई भी कर सकता। ओए 1000 जुगत आ गई है मेरे जहन में। केड़ी कराऊं मैं? जनाबे मन कहें तो मैं पिंडी का टच डाल दूं। जी जरूर जरूर। यानी इसके ऊपर जुगत करूं? इनके ऊपर नहीं, ये जो पीछे गार्ड खड़ा है उस पे कर लो। पीछे नसन वाला खोता होता है। तो करे मैं नहीं सी उसे खड़ा। आफ्ताब एक बात पे हैरान तो होंगे जनाब, 4 दिन की चांदी है, बहुत बड़ा फैसला आने वाला है। लेकिन जनाब की धमकियां नहीं खत्म हो रही थी। कहता है लाल हवेली में तुझे बांधूंगा, मैं तुझे मॉडल टाउन में बांधूंगा और गुल्लू भट्टों के सामने छोड़ना। और सुनो, ये तुम्हारे मुजरम है, इन्होंने महंगाई करके और कमर तोड़ दी है। देखें आज अवाम को मुंह दिखाने के लायक नहीं है। अच्छा जी, आपने ये क्यों कहा कि लाल हवेली के सामने बांधूंगा इसे? ਆਹੋ मतलब ਪਿੱਛੇ ਬੰਨੋ। सामने तो कहीं ने खुलवा लेना, मोटरसाइकिल पे बैठ के दौड़ भी जाना होता। मतलब है कि हमारे दौर में बदमाशी नहीं चलेगी जनाब। देखे शाका से बड़ा बदमाश कोई नहीं हो सकता। आज एक आवाज मारूं जमे गफीर खड़ा हो जाए। जी वैसे आप मजमेबाज तो हैं। भाई शाका का ਤੁਹਾਨੂੰ पता, ये किसी फिल्म में कैरेक्टर है। शाम है धुआं धुआं, वो शाम है धुआं धुआं। आतंकवादी की कोई लव स्टोरी नहीं होती। हाँ जी, शाम है। ये क्या है, क्या कर रहे हो? ये बता गाना, ये कोई इंडियन बनाते हैं। शाम है दुआन तो पाकिस्तानी सॉन्ग था। नहीं अजय की फिल्म का है। अजय इसमें शाका होता है। क्यों बनाती हो रेत के महल, एक दिन रोज ही इनको गिराओगी। एक दिन रोज ही इसको गिरा। रोज कहती हो एक दिल जले से प्यार है मुझे, एक दिन मेरा नाम तक भूल जाओगी। स्टोरी है वे कुड़ी जड़ी ना मुंडे नु चाह रही है हीरो नु। मैंने पूछा तुमसे। मैं तुम दसा मेरा फर्ज बनता ना राणा साहब पढ़ो तो
ਲੜਕੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਚਾਹ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਅੱਗੇ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਲੋ ਲੱਗੀ, ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਵਿਲਨ ਉਹ ਘੜੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਜਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਹ ਗਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਆ ਭਾਜੀ ਐਡੀ ਹਿੱਟ ਫਿਲਮ ਦਿਲ ਜਲੇ। हाँ ये मैंने सुना, दिल जले, ये दिस इज अमरीश पुरी। ये देखिए उस फिल्म का नाम तो दिल जले था, लेकिन अब ये सब चले। 4 दिन की कहानी रह गई है। देखें, इक़्तिदार किसी के घर की बांदी नहीं जो उम्र भर साथ रहे। देखें, आप हुकूमत से निकले, रोडों पे आए, नाचें, साथ साथ गर्मी में गर्म चाय पिए। अभी हुकूमत से कब निकले हैं वो? खामख्वाह नहीं जनाब, पहली ईंट तो निकल गई है ना, और आपको पता है कि एक ईंट जब निकल जाए उसके बाद सिलसिला शुरू हो जाता है। आगे आगे देखें जनाब होता है क्या। हम भूखे नहीं है। देखें 16 वजारतें भुगता चुका हूं। ये जनाब 2 दफा वजीर कानून क्या बने, इनके तो पैर ही जमीन पे नहीं लगते। मतलब है कि हमने तो कभी शो ऑफ किया ही नहीं है। नहीं, आप तो बिल्कुल नहीं करते, आप तो बहुत मासूम है। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, हनीफ अब्बासी वाला मामला, बड़ी कामयाबी आपने हासिल की। जनाब हनीफ अब्बासी 1 नंबर का ड्रग लॉर्ड, एफिड्रीन केस याद तो होगा। भाईजान ताव देते जा रहे हैं मुझों को, मैं कह रहा हूँ याद तो होगा। मुझे याद है एफिड्रीन केस याद है। तो महवे गुफ्तगू है, आपका ध्यान कहीं और है। मैंने ही सवाल किया आपसे, गार्ड ने नहीं किया। सवाल सारे गलत थे, जवाब क्या देते? सर मेरा एक सवाल है, इन दोनों में से आपको अच्छा सियासतदान कौन लगता है? इन दोनों में से या चारों में से? क्योंकि ये सारे एक ही जैसे हैं। अगर चारों में से पूछ रहे हैं तो ये। लेकिन सर शेख साहब ने पिछले 10 साल से कप्तान का साथ दिया, थोड़ा बहुत तो कर। ये काबिल सताइश है, वो अपने लीडर के साथ है जुड़ा हुआ। देखो ना, वो भी पहले पीपल्स पार्टी था जी, फिर 180 डिग्री और तब से जुड़ा हुआ है। राना साहब का बड़ा स्टेटस है पार्टी में। और इस दफा शेख साहब आपने फॉर अ चेंज गेट नंबर 4 का साथ नहीं दिया, आपने अपने यार का साथ दिया। जनाब क्योंकि मुझे पता था। और चुप कर हुए, कॉलम दा फिक्रा जनाब। गेट नंबर 4 यार, वाह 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 वाह। साहब ये गलत है। देखिए मैं आपका मेहमान हूं और सजा याफ्ता लोगों की कोई जरूरत नहीं। देखें सजा याफ्ता लोगों की कोई जरूरत नहीं कि मुझे चुप करा सकें। ये आवाज। अच्छा, इस ईद पे कुर्बानी दे रहे हैं फिर? जनाब कुर्बानी का मैंने कहा था और ईद से पहले कुर्बानी हो चुकी। इसी को आप कुर्बानी कह रहे हैं? बेचारा एक हमजा है और खामख्वाह असल बात करें पूरे सिस्टम की, बसात लपेटी जा रही है कि नहीं? देखें दाना आ चुका है। अच्छा, और पट्टे भी आ चुके हैं, जानवर बांध दिया गया है और कसाई को एडवांस भी दे दिया गया है। तो क्यों वो आ क्यों नहीं रहा? भाईजान ईद वाले दिन आएगा ना, पहले तो नहीं आ सकता। देखें ये आपकी ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन चीजें अपने वक्त पे ही अच्छी लगती हैं। और ये तुम्हें कॉलम का फिक्रा नजर नहीं आया? नहीं। बहरहाल शाका का जो फ्रेम खुलता रहना सब। ओ यार बस कर दो शाका, तुम क्या खोल के बैठ गए? अच्छा जी, आपने किस बुनियाद पर कहा कि खान इस्लामाबाद में 25 बंदे नहीं ला सकता अगर मैं नहीं चाहूंगा? मतलब है कि मैं ये सारी बात मुगालते में कह गया जनाब। मुगालते में? वो पिछले वाला मुगालता, पिछला। वो क्या? वो जो पावर्स दैट बी हैं वो हमारे साथ है। तो दैट इज व्हाट आई थॉट। हाँ, तो उस वक्त तक तो वो आपके साथ थी। नहीं, ये भी आपका ख्याल है, वो हमारा साथ छोड़ गई थी। आपका साथ कब छोड़ा उन्होंने? और ये जो गुंडागर्दी इस वक्त सड़कों पे शुरू हुई है। क्या गुंडागर्दी? ये जो लोग निकल रहे हैं जनाब, ये खान लोगों का निकलना क्या मसला है? मतलब है कि मईशत डूब रही है। ओहो, तो लोगों ने सवाल नहीं मईशत। अब कम से कम आप प्रेशर तो ना डालें ना। लेट अस हैंडल द सिचुएशन। आप कहते थे कि ये सारे वर्कर्स बर्गर क्लास है, तो वो बर्गर्स फिर क्रेनों के आगे लेटे नहीं? तो ये कोई अच्छी बात है? इसे दी लतमा पज जाए फिर। आपने ये देखना है। आपका कोई वर्कर ऐसा है जिसकी लतमा पजी हो इस वजह से? नहीं, हमारे ये वाली हरकतें करते ही नहीं है। आपके लिए लोग निकलते ही नहीं है। हमारे लिए जाने देने को तैयार है। आप जाके ट्विटर पे देखें क्या क्या। ट्विटर क्या चीज होती? जब मियाँ साहब को निकाला था कितने बंदे निकले थे? हाँ जी, मियाँ साहब भी एक काफिला लेकर निकले। वो बेचारा पूछता रहा अपने खराब गले के साथ कि मुझे क्यों निकाला। ये बताता रहा है कि मुझे क्यों निकाला। अफ्ताब मैंने कहा था, मैंने कहा था खान इनको थकाएगा फिर इनको मारेगा। देखें आगे और क्या क्या होता है आपको पता चलेगा। आप वक्त गुजरने दें, वक्त बड़ा कम है वैसे। नहीं, 3.25 साल मेरे काफी होते हैं।
पता लग जाता है। इमरान खान के वो जो 4.25 साल या 3.5 साल हैं, वो तो कत्तन काबिल रश्क नहीं रहे, वो तो मैं हमेशा कहता हूँ। लेकिन ये जो रिडेम्पशन थी, ये जो एकदम अल्लाह ताला ने उसको सुरखरू किया है, ये शायद किसी नेकी का सिला अल्लाह ने दिया हो। सर इमरान को या पाकिस्तान को, बट द ज्यूरी स्टिल आउट। पता नहीं नए रूप में वो किस तरह आता है, डिलीवर कर पाता है, नहीं कर पाता। मतलब है कि आप आजमा कर देख लें, खान इससे भी बुरी परफॉर्मेंस देगा। वो ठीक है, फिर दा गज दे दा मैदान दे। यार क्या कहने भाजी, पछतो भी बोल रहा है। मैं बड़ी देर अफगानिस्तान का कोच होता सुबह। कल सुन, मैं तेरे प्यो दा नौकर नहीं। तबोरी हिरन होंदी जनाब, इसमें सोनाली बांद्रे थी। सोनाली बांद्रे की अच्छी लगी है भाजी। इस फिल्म का तो हिट गाना, किसी के इश्क में खुद को मिटा दूं, ओए हो नहीं सकता। ये बहुत पुरानी बात है, गालबन 15-16 साल उधर की बात है। जिस बिल्डिंग में हमारा ऑफिस होता था, उसका लैंडलॉर्ड आया करता था हमारे पास, तो हर दूसरी बात पे जहां उसने कहना इख्तलाफ करना हो, तो गाता होता था, हो नहीं सकता। मुझे अब समझ आई वो क्यों गाया करता। और वो इतना ही भौंडा लगता था जितना ये लगा। मेरे ख्वाबों में जो लड़की है सचमुच मिल नहीं सकती, मेरे ख्वाबों में जो लड़की है सचमुच मिल नहीं सकती, और उसके बिन मैं ख्वाबों को सजा लूं, हो नहीं सकता। आज ये 30 पैसे से ज्यादा तुम तो दिनों रात आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।